بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات، دیگر سامعین واجب الاحترام، سورۃ الانعام کے 14 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 15 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 15 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آوا من کان، آوا من کان، آوا من کان میتا فأحییناہ، میتا، میتا حمزہ ہا زبر یا زبر یئی، فأحییناہ، میتا فأحییناہ، وجعلنا له نورا يمشي به، نورا را دو زبر یا رین، نورا يمشي به في الناس، في الناس كمن مثله، كمن مثله کا زبر کا، میم نون میم زبر مم، کا مم، میم زبر ما، کا مم مثلہ فی الظلمات،
फा ज़ाजिर फिज, ज़ा पे जू, फिज ज़ुलुमाती, लैसा बिखारिजिम मिन्हा, लैसा बिखारिजिम, जीम दो जेर मीम, जिम मीम नून जेर मिन, बिखारिजिम मिन्हा, कज़ालिका ज़ुय्यिना, ज़ुय्यिना, कज़ालिका ज़ुय्यिना लिल काफिरीना, लिल काफिरीना मा कानू यअमलून, मा कानू यअमलून, वकज़ालिका, वकज़ालिका जअलना, वकज़ालिक जअलना फी कुल्ली क़रियतिन, फी कुल्ली क़रियतिन अकाबिरा मुजरिमीहा, अकाबिरा मुजरिमीहा लियमकुरू फीहा वमा यमकुरूना, वमा यमकुरूना इल्ला बिअन्फुसिहिम, वमा यमकुरूना इल्ला बिअन्फुसिहिम वमा यशऊरून। वइज़ा जाअतहुम, वइज़ा जाअतहुम आयतुन क़ालू, आयतुन क़ालू लन नुअमिना, क़ालू लन नुअमिना, झटका देकर पढ़ेंगे नुअमिना को, लन नुअमिना हत्ता, नुक्ता, ये नुक्ता को भी झटके के साथ पढ़ेंगे, नुक्ता मिस्ला मा ऊतिया, मिस्ला मा ऊतिया रुसुलुल्लाह, रुसुलुल्लाह
अल्लाहु अअलमु अल्लाहु अअलमु हैसु यजअलु रिसालतह सयुसीबुल्लज़ीना सयुसीबुल्लज़ीना बा को लाम के साथ मिलाएंगे सयुसीबुल्लज़ीना अजरमू अजरमू सगारुन सगारुन इंदल्लाहि सगारुन इंदल्लाहि वअज़ाबुन शदीदुम बिमा। इन लफ्जों को गौर से देखें, होने कैसे हो रहे हैं। वअज़ाबुन शदीदुम बिमा कानू यमकुरून फमन युरिदिल्लाहु फमन मीम नून या जबर मई फमन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु अन यहदियहु यशरह सदरहु सदरहु लिल इस्लाम वमन युरिद अन युदिल्लहु वमन युरिद अन युदिल्लहु यजअल सदरहु दय्यिक़न हरजन ضاد या जबर दय्या ज़िर दय्यि दय्यिक़न हरजन कअन्नमा कअन्नमा यस्सअदु या सौद जबर यस सौद आइन जबर सौ आइन जबर आ दाल पेशदू यस्सअदु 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 ये लफ्ज देखे गौर से यस्सअदु स्वाद भी मुशद्दद है आइन भी मुशद्दद है फिर दोनों के ऊपर जबर भी है इसको यस्सअदु नहीं पढ़ेंगे यस्सअदु कअन्नमा यस्सअदु फिस्समा कज़ालिका यजअलुल्लाहुर रिजसा रा पेश हुर्रा जीम ज़िर रिज यजअलुल्लाहुर रिजसा अलल्लज़ीना
ला युमिनून वहादा सिरातु रब्बिका मुस्तकीमा क़द फस्सलनल आयाति फा सौद ज़बर फस सौद लाम ज़बर सल फिर नून को लाम के साथ मिलाएंगे नून लाम ज़बर नल फस्सलनल आयाति लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून लहुम दारुस्सलामी रासीन पेशरुस दारुस्सलामी इंद रब्बिहिम वहुवा वलियुहुम बिमा वलियु वाव ज़बर वा लाम याज़िर ली या पेश यू हा मीम पेश हुम वलियुहुम बिमा कानू यअमलून व यौम यहशुरुहुम ये जमीअन है लेकिन हम वक्त के साथ पढ़ेंगे जमीआ या मअशरल जिन्नी क़द इस्तक्सरतुम मिनल इंसी या मअशरल जिन्नि क़द इस्तक्सरतुम मिनल इंसी मिनल इंसी सीन के नीचे जेर है हम वक्फ करेंगे तो इसको मिनल इंस ऐसे पढ़ेंगे वक़ाला वक़ाला औलियाउहुम मिनल इंसी रब्बना इस्तमतअ रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअदिन व बलगना बअदुना बिबअदिन व बलगना अजलनल्लज़ी अजला नल्लज़ी अज्जलत लना अज्जलत लना क़ालन नारु क़ालन नारु मस्वाकुम क़ालन नारु मस्वाकुम खालिदीन फीहा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्ना रब्बका
हकीमुन अलीम, हकीमुन अलीम। वकज़ालिका नुवल्ली बअज़-ज़ालिमीन, दौद को ज़ा के साथ मिलाएंगे, बअज़-ज़ालिमीन बअदम बिमा कानू, बअदम बिमा कानू यक्सिबून, यक्सिबून। सामीन मोहतरम, सूरतुल अनआम रुकू नंबर 15 यहाँ मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون